अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम जिस जानवर की बात करने जा रहे हैं वो आसमानों में 200 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से उड़ता है। 1 मीटर लंबा ये जानवर 10 मील से अपने शिकार को देखने और पकड़ने की ताकत रखता है। व्यूअर्स, शिकार को कुछ पता नहीं चलता कि ये गोल्डन ईगल उसे खुराक बनाने वाला है। जहाँ बड़े बड़े और ख़तरनाक जानवर इसके हमलों से बच नहीं पाते, वहीं इंसानों को भी ये बर्दाश्त नहीं करता। इस ईगल को अपने परों और मजबूत पंजों पर इतना भरोसा होता है कि ये अपने वज़न से 2 गुना ज़्यादा वज़नी जानवर पर भी हमला कर देता है। अगर इस शिकार को एक बार उठाकर नीचे फेंक दे तो इसका काम तमाम हो जाता है। व्यूअर्स, आज हम ईगल के बहुत ही ख़तरनाक किस्म के अटैक्स और इसकी बेहतरीन क्वालिटी आईसाइट के बारे में बात करेंगे। इसीलिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, वरना आपको मज़ा नहीं आएगा। व्यूअर्स, गोल्डन ईगल सबसे ज़्यादा तेज़ उड़ने वाले परिंदों में से एक है। जहाँ ये तेज़ उड़ सकता है वहीं पे ये इतना ख़तरनाक भी है। व्यूअर्स, ज़्यादातर ये उकाब शुमाली अमेरिका में पाए जाते हैं। एक नॉर्मल गोल्डन ईगल का वज़न 15 पाउंड तक होता है और इसके परों की लंबाई 6 फीट तक होती है। जहाँ ये बड़ा जानवर है वहीं इसके खाने में खुराक लोमड़ी गिलहरी है, जिनको ये आसानी से कभी भी शिकार बना लेता है। व्यूअर्स, एक वीडियो इंटरनेट पर काफ़ी वायरल हुई थी जिसमें पार्क में खेलता एक बच्चा गोल्डन ईगल उठाना चाहता था, मगर बर वक्त उसके बाप की अक्लमंदी से वो छोटा सा बच्चा बच गया, वरना ये खूनी परिंदा कहाँ इस बच्चे को छोड़ने वाला था। अगर ये इस बच्चे को खुराक ना भी बनाता तो थोड़ा ऊपर ले जाकर उसे छोड़ देता तो भी इस बच्चे की मौत वाक़या हो सकती थी। मगर गोल्डन ईगल ये सब कर नहीं पाया। जब भी आप गोल्डन ईगल के इलाके में हों तो आपको अपनी आंखें और कान हमेशा खुले रखने चाहिए। जहाँ एक नौजवान शख्स 1 किलोमीटर तक देख सकता है, ये बाज इससे 10 गुना ज़्यादा और साफ देख सकता है। इसकी आंखों पर धूप और मिट्टी ना पड़े तो उसके लिए इसकी आंखों में एक झिल्ली बनी होती है। इसके साथ साथ ये गोल्डन ईगल एक वक्त में दोनों साइड पर भी देख सकता है, यानी सामने और साइड पर। ज़्यादातर पहाड़ी इलाकों में रहने वाला ये जानवर, इसका शिकार करने का तरीका बेहद खौफनाक होता है। ये किसी ऊंची पहाड़ी पर बैठकर कई जानवरों को एक साथ देख लेता है और फिर जंगल के बादशाह की तरह एक जानवर पर फोकस करता है और वहाँ से उड़ान भर लेता है और दूसरी जानब जो जानवर शिकार बनने वाले होते हैं उन्हें कानों कान खबर भी नहीं हो पाती कि उनकी मौत आ चुकी है। ये गोल्डन ईगल दिन में जिस भी किसी टाइम शिकार करना चाहें कर सकते हैं। धूप में ये इसलिए शिकार नहीं करते क्योंकि इस टाइम तमाम जानवर अपनी अपनी जगह गर्मी की वजह से छुपे होते हैं और बाहर नहीं निकलते। ये ज़्यादातर अपना शिकार सुबह और शाम में करते हैं। अगर उन्होंने सुबह में शिकार कर लिया तो ये दिन भर सुकून से उसे खाकर आराम करते हैं। वैसे तो ये बड़े बड़े जानवरों को भी पकड़ लेते हैं, मगर ज़्यादातर ये अक्लमंदी का मुजाहरा करते हैं, यानी ये छोटे जानवरों को पकड़कर अपना शिकार बनाते हैं और भूख मिटाते हैं। ज़मीन पर पाए जाने वाले कोई भी जानवर चाहे जितना भी तेज़ भाग ले, ये इस गोल्डन ईगल से अपनी जान बचाकर दूर नहीं जा पाता। खरगोश हो या कोई और जानवर, ख़ुद को बचाने के लिए चाहे कोई जानवर जितने भी ट्विस्ट ले, मगर वो ख़ुद को बचा नहीं पाता और ये ईगल भी उसको पकड़ने और मारने से पहले मुकम्मल थका देता है, जिससे जब ये उसे पकड़ लेता है तो वो जानवर ज़्यादा मज़ाहमत भी नहीं कर पाता। और ये बात भी नहीं है कि गोल्डन ईगल खरगोश को आसानी से दबोच सकता है। एक खरगोश 70 किलोमीटर फ़ी घंटा की स्पीड से अपनी जान बचाने के लिए भागता है और जब मुसीबत सर पर खड़ी हो तो इसकी स्पीड ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है, यानी तब उसकी स्पीड ऑटो होती है, जितनी वो चाहे उसे बढ़ा दे। ये खरगोश हमेशा ये गलती करते हैं कि खुले मैदानों में चारा और घास खाने के लिए निकल जाते हैं और वहीं इस गोल्डन ईगल की फेवरेट जगह होती हैं। व्यूअर्स, कभी कभी अगर गोल्डन ईगल
زمینی جانور کو کھانے کا دل نہ کرے تو یہ آسمانوں پر اڑنے والے پرندوں کو بھی پکڑ کر کھانا شروع کر دیتا ہے۔ ویورز، لومڑی جہاں چالاک جانوروں میں سے ایک ہے اور اس کا شمار خود شکاری جانوروں میں ہوتا ہے، وہیں پہ گولڈن ایگل کے آگے بے بس نظر آتی ہے۔ جیسے ہی یہ جان بچا کر بھاگتی ہے تو پیچھے سے یہ ایگل 200 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار پہ اس پر حملہ کر دیتا ہے اور اپنے 8 انچ لمبے پنجوں کی مدد سے لومڑی کو دبوچ لیتا ہے۔ ویورز، گولڈن ایگل کے پنجوں میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ کسی کو بھی چیر پھاڑ کر رکھ سکتا ہے اور بڑے بڑے شکاری جانوروں کو بھی پکڑ کر آسمان کی سیر کروا سکتا ہے۔ ویورز، خرگوش سے لے کر دوسرے جانوروں تک سب کو یہ پکڑنے کے بعد آسمانوں میں لے جاتا ہے اور وہاں کسی اونچی جگہ پر بیٹھ کر مزے سے اپنے شکار کو کھاتا ہے۔ آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایگل کے پنجوں میں ایک انسان کے ہاتھ سے زیادہ طاقت ہوتی ہے۔ یہ اپنے پنجے کسی بھی جانور کی سخت کھال میں گھسا کر اپنی پکڑ مضبوط بنا سکتا ہے۔ ویورز، جب بات بڑے شکاری کی ہوتی ہے یعنی ہرن اور پہاڑی بکریوں کی، تو یہ چالاک گولڈن ایگل ان کے سب سے نازک اور نارمل حصے پر وار کرتا ہے اور اس کے پاس بس ایک ہی موقع ہوتا ہے اور یہ موقع گولڈن ایگل بالکل ضائع نہیں کرتا، یعنی اتنے وزنی ہرن تک کو بھی دبوچ لیتا ہے اور اگر یہ ناکام ہو جاتا ہے اپنے اٹیک میں تو یہ بڑے جانور اس پر حاوی ہو جاتے ہیں اور اس کو مار مار کر اس کی حالت بری کر دیتے ہیں۔ اور یہ اتنا چالاک پرندہ ہے کہ یہ پہاڑوں پر زیادہ تر چھوٹی بکریاں تلاش کرتا ہے اور ان میں سے ایک کو ٹارگٹ کرنے کے بعد اس کو اڑاتا نہیں بلکہ پہاڑ سے بھگا کر نیچے پھینک دیتا ہے۔ ایک تو دوسرے جانور کے دل میں ایگل کا خوف بہت زیادہ ہوتا ہے اور دوسری بات جب اس کو موت نظر آتی ہے تو بہت تیز بھاگتا ہے۔ آگے اسے گہری کھائی میں گرنا ہے یا کہیں اور، اسے کچھ نظر نہیں آتا۔ جب شکار نیچے گر جاتا ہے تب اسے احساس ہوتا ہے کہ مجھے اتنی تیز سپیڈ سے نہیں بھاگنا چاہیے تھا اور شکار کو نیچے گرانا یہ تو گولڈن ایگل چاہتا ہے۔ جب کوئی جانور یہ ایگل نیچے گرا دیتا ہے تب پھر یہ وہاں پر پہنچ جاتا ہے، بلکہ اس جانور کے گرنے سے پہلے ہی وہاں پہنچ جاتا ہے جہاں وہ جانور گرنے والا ہوتا ہے اور اتنی اونچی پہاڑی سے جانور کے گرنے سے اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ تب یہ ایگل مزے لے کر اس کو کھانا شروع کرتا ہے۔ جتنا یہ ایگل پیٹ بھر کر کھا سکتا ہے کھاتا ہے، باقی دوسرے جانوروں کے لیے چھوڑ دیتا ہے۔ ویورز، یہ ایگل انسانوں پر جان بوجھ کر بہت کم حملہ کرتا ہے، تب غلطی سے پہاڑوں میں انسان ان کے گھونسلوں تک پہنچ جاتے ہیں تب تو یہ اپنا وار شروع کر ہی دیتا ہے۔ ہمیں یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ 50 یا 60 کلو کے آدمی کو پہاڑ سے گرانا اس ایگل کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، جہاں یہ 30-40 کلو وزنی بھیڑ یا بکری کو نیچے پھینک سکتا ہے تو انسان کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے، اور جب یہ انسان کو نقصان پہنچاتا ہے تو اپنے شکار کو پکڑ کر کھانے لگتا ہے۔ کسی بھی دوسرے جانور کی ہمت نہیں ہوتی کہ اس دوران اس سے کھانا چھین سکے۔ اگر کوئی جانور اس گولڈن ایگل سے پنگا لے گا تو اس کا ذمہ دار پھر وہ خود ہوگا، لیکن اس ٹائم یہ ایگل بھوکا نہیں ہوتا، کیونکہ ایگل جب کسی پر حملہ کرتا ہے تو زیادہ تر بھوک کی وجہ سے ہی کرتا ہے۔ ویورز، آج کی ویڈیو کو دیکھ کر آپ کو کافی پتہ چل گیا ہوگا کہ گولڈن ایگل کیا ہے اور یہ غصے میں کیا کچھ کر سکتا ہے۔ تو ویورز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آپ کو ہماری یہ ایگل سے متعلق معلوماتی ویڈیو کیسی لگی ہمیں اپنے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں اور ہم ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے رہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اپنی کوئی نئی ویڈیو نئی انفارمیشن میں انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔